बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुप्रीम कोर्ट से आपको अपडेट कर रहे हैं आज की समाअत के हवाले से, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच जो उमर अता बंदयाल साहब हेड कर रहे थे, स्पीकर की रूलिंग के हवाले से, खिलाफ नहीं कहेंगे हम सुओ मोटो को, स्पीकर की रूलिंग के हवाले से जो उन्होंने सुओ मोटो नोटिस लिया हुआ था। इंटरेस्टिंग समाअत थी। शहबाज शरीफ साहब ने आज अदालत से बात की, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने आज अदालत से बात की, PMLN मुस्लिम लीग नून के वकील ने अदालत से बात की। आज इंटरेस्टिंग समाअत थी। आज मियां शहबाज शरीफ साहब कह रहे थे कि हमें मौका दे दीजिए कि हम वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस पास कर लें, और वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस पास करने के बाद जो है हम इलेक्टोरल रिफॉर्म्स कर लें, और हम आपको यकीन दिलाते हैं कि हम आम आदमी के लिए बहुत काम करेंगे और अपोजिशन के साथ भी मिल के चलेंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी इस हवाले से कहा कि इलेक्टोरल रिफॉर्म्स जो हैं उसके बगैर इलेक्शन जो है वो जो 2018 की तरह के इलेक्शन की तरह मुतनाज़े हो जाएगा, और रिफॉर्म्स जो हैं बहुत ज़रूरी हैं, जिसके लिए वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस को एबनेशो अनकॉन्स्टिट्यूशनल लीगल करार देना बहुत ज़रूरी है। चीफ जस्टिस साहब ने जो रिमार्क्स दिए हैं वो बहुत इम्पॉर्टेंट हैं। चीफ जस्टिस साहब कह रहे हैं कि हम जो समाअत कर रहे हैं, जिस जुरिस्डिक्शन के अंदर कर रहे हैं, उसमें आइन का साथ देना तो है ही हमने, लेकिन पब्लिक इम्पॉर्टेंस के हवाले से भी हमने फैसला करना है। तो खालिसतन आइन के हवाले से फैसला अगर हो तो स्पीकर साहब की रूलिंग जो है वो ख़त्म हो जाएगी, आइन के हवाले से तो स्टैंड नहीं कर सकती, लेकिन पब्लिक इंटरेस्ट जो है वो स्टेप अहेड है, उसका तयन अदालत ने करना है कि क्या है, और उसकी उमर अता बंदयाल साहब ने मिसाल भी दे दी है। उन्होंने कहा, देखिए शहबाज शरीफ साहब से उन्होंने गुफ्तगू करते हुए कहा कि आपकी पार्टी तो चले, हमें एश्योरेंस दे रही है कि हम बड़े अच्छी तरह जो है वो मामलात चलाएंगे और हम बहुत अच्छी तरह अपोजिशन के साथ भी मिलके काम करेंगे, लेकिन आपसे तो इमरान खान साहब हाथ भी नहीं मिलाना पसंद करते, तो वो फिर बहुत ज़्यादा बिटरनेस होगी इससे। तो इसलिए हमें पब्लिक इंटरेस्ट को भी वॉच करना है, और नेशनल इंटरेस्ट या पब्लिक इंटरेस्ट के अंदर भी हमें बहुत सारी चीज़ें देखनी हैं। अंदिया या इशारा मिल रहा है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से कि खाली वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस को गैर कानूनी करार नहीं दिया जाएगा या गैर आइनी करार नहीं दिया जाएगा, बल्कि इससे आगे जाया जाएगा, क्योंकि पार्टीज़ के दरमियान बहुत ज़्यादा बिटरनेस पाई जाती है। साथ साथ उमर अता बंदयाल साहब ने इस बिटरनेस या पब्लिक इंटरेस्ट के हवाले से जब बात की थी कर रहे थे, तो उन्होंने और भी बातें की, जिसके अंदर उनका कहना था कि देखिए ये मुकालमा उनका मुस्लिम लीग नून के वकील के साथ हुआ। उनसे कह रहे थे कि देखिए आपकी पार्टी के खिलाफ बहुत सीरियस एलिगेशंस लगाई गई हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, जो आप सॉवरन यानी कि लोगों के पास जाके आपने क्लियर करवानी है। मैं आपको ये बैकग्राउंड ज़रा क्लियर कर दूं कि मखदूम अली खान साहब क्या उस वक्त गुफ्तगू कर रहे थे। मखदूम अली खान साहब कह रहे थे कि जनाब आली जो काम किया गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की तरफ से, या इमरान खान साहब की तरफ से, या स्पीकर की तरफ से, या सदर की तरफ से, जिसमें असम्बलियाँ जो हैं वो डिज़ोल्व की गई हैं, और जिसमें वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस को फ्रस्ट्रेट किया गया है गैर आइनी तरीके से, ये पहले 58(2)B जो इस्तेमाल किया जाता था असम्बलियाँ तोड़ने के लिए सदर की तरफ से, ये उसके मुतरादिफ है। और सदर साहब ने और वज़ीर आज़म साहब ने और स्पीकर साहब ने ये गैर कानूनी काम किया है, जिसके ऊपर उमर अता बंदयाल साहब ने सख्ती से रोक दिया। उन्होंने कहा कि आप इस किस्म के अल्फाज जो हैं सदर के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं करेंगे, वो हेड ऑफ़ द स्टेट हैं, फंक्शनरीज़ हैं, हमारे सामने तमाम लोग बराबर हैं, और हम नहीं चाहते कि आप किसी के ख़िलाफ़ इस तरह की बात करें। एक और इशारा मिलता है इससे कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो किसी किस्म की ऐसी कार्रवाई नहीं करने जा रहा जिससे इमरान खान साहब को ये ख़तरा हो कि उन्होंने आइन तोड़ दिया, स्पीकर साहब ने आइन तोड़ दिया, पामाली की, क्योंकि आइन की पामाली की तो आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई होती है और उसके अंदर तो सज़ा पाई जाती है, सज़ा दी जाती है। तो ये उमर अता बंदयाल साहब ने आज क्लैरिफिकेशंस दी हैं जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर, और उन्होंने ये तमाम तर बातें की। और एक और ख़ास उनकी ऑब्जर्वेशन जिसके अंदर वो कह रहे थे कि देखिए इस वक्त तमाम स्टेक होल्डर्स जो हैं अदालत के सामने हैं, सिवाय वोटर्स के
ایک حیران کن آبزرویشن تھی چیف جسٹس صاحب کے نے جو یہ دی، کیونکہ جو سیاسی نمائندگان ہیں پولیٹیکل پارٹیز کے، سیاسی پارٹیوں کے، وہ ووٹرز کو ہی، جمہور کو ہی ریپریزنٹ کرتے ہیں، اور وہ آج عدالت کے سامنے تھے۔ تو یہ تمام تر معاملہ جو ہے کس طرف جائے گا یا کس طرف نہیں جائے گا، ابھی تھوڑی دیر بعد اس کی وضاحت ہو جائے گی۔ سپریم کورٹ جو ہے آرڈر دے دے گا، لیکن پریکٹیکل ڈیفیکلٹیز کیا ہیں؟ دیکھیے، ایک طرف الیکشن کمیشن آف پاکستان کہہ رہا ہے کہ ہم الیکشن جو ہیں وہ نہیں کروا سکتے کیونکہ ہمارے پاس پیرافرنیلیا نہیں ہے، تو 3 مہینے کے اندر تو الیکشن ہو نہیں سکتے، تو پھر کتنا وقت لگے گا اور حکومت کس کی ہوگی یہ بھی بتانا پڑے گا۔ کیا اس کے لیے عبوری حکومت ہوگی؟ تو سپریم کورٹ کے ہو سکتا ہے آرڈر کے اندر یہ بات بھی کی جائے کہ کسی قسم کی حکومت ہوگی اور اتنا وقت ہوگا اور الیکشن کروانے ہوں گے۔ سوال یہ کھڑا ہوتا ہے کہ اگر سیاسی پارٹیاں اس پہ متفق نہیں ہیں کہ جو موجودہ الیکشن کے لاز ہیں اس کے حوالے سے الیکشنز کروائے جائیں، تو پھر ایک اور تعطل پیدا ہوگا الیکشنز کروانے کے حوالے سے، الیکٹورل لاز کے حوالے سے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے ای وی ایم کا جو بل ہے وہ متنازع ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کی جو حکومت ہے وہ اسے جوائنٹ سیشن کے اندر ریل روڈ کروا چکی ہے یا اس کو جلدی سے پاس کروا چکی ہے۔ وہ بل اس وقت ان فورس ہے، ان فیلڈ ہے، تو کیا پولیٹیکل پارٹیز کہیں گی کہ جناب عالی اس بل کے اندر جو ہیں وہ آپ اسی کے تحت الیکشن کروا دیں؟ جبکہ یہ کہا جا چکا ہے سپریم کورٹ کے اندر، شہباز شریف صاحب نے بھی یہ بات کی ہے، بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی یہ بات کی ہے، انہوں نے کہا جی کہ لیجسلیشن تیار ہے الیکٹورل لاز کے حوالے سے، اور ہمیں وہ جو ہے آپ موقع دیں کہ ہم اس کے اندر چینجز کر سکیں الیکشن کے قوانین کے اندر، اور ہم اس کے اندر جو ہے امینڈمنٹس کر کے اس کے تحت اگلے الیکشنز کروا سکیں۔ جو اس وقت الیکشن ہونا ہے، الیکشن کے اندر ڈی لیمیٹیشنز کروائی جانی ہیں۔ ای وی ایم کے تحت اگر الیکشن کروانا مقصود ہوا تو اس کے لیے ایک پیرافرنیلیا جو ہے وہ پورا چاہیے، جس کا الیکشن کمیشن آف پاکستان ذکر کر چکا ہے، جس کے اندر 1.25 لاکھ کے قریب مشینیں شامل ہیں، ان کو سٹور کرنا شامل ہے، ان کی ترسیل شامل ہے، ان کے لیے ٹریننگ شامل ہے، ان کے لیے فنڈز شامل ہیں۔ ایک لمبی فہرست الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اس حوالے سے جاری کر رکھی ہے۔ پھر ڈی لیمیٹیشنز کے لیے آپ کو ایک مخصوص ٹائم چاہیے ہوتا ہے کہ آپ نے کس سینسس کے تحت ڈی لیمیٹیشنز کروانی ہے، اور ڈی لیمیٹیشنز جب کروانے کا وقت آئے گا تو پھر آپ کو پتہ چلے گا، اس کے اندر عذرداریاں بھی ہوتی ہیں، اس کے اندر چیلنج بھی کیا جاتا ہے، اپیلز بھی ہوتی ہیں، تو یہ ایک لمبے عرصے کی ہم بات کر رہے ہیں الیکشن کے کروانے کی، جو الیکشن کروایا جائے گا۔ اور بھی بہت سارے مسائل ہیں اس کے اندر، اتنی جلدی الیکشن نہیں ہو سکتے۔ تو کیا یہ عبوری حکومت جو ہے 6 مہینے، سال، 1.5 سال، 2 سال یہ عبوری حکومت اس ملک کا نظام چلا رہی ہوگی؟ جسٹس گلزار کا نام آلریڈی پروپوز کر دیا گیا ہے، اور جو مختلف سیاستدان جو ہیں وہ آلریڈی یہ فیئر ایکسپریس کر رہے ہیں یا کہہ رہے ہیں کہ جسٹس گلزار کا نام ہی اس لیے دیا گیا ہے کہ ان کو، عدلیہ کو کسی نہ کسی طریقے سے منایا جائے کہ جناب عالی آئیے اور آپ جسٹس گلزار کو لے آتے ہیں، ہم آپ کو بھی ان کے اوپر اعتماد ہوگا اور لوگوں کو بھی ان کے اوپر اعتماد ہوگا، تو مزے سے وہ حکومت کریں گے۔ تو یہ ایک لمبا جو قضیہ ہے جو حکومت کو الیکشن کے کروانے کے حوالے سے ہے یا لمبے ٹینیور کے حوالے سے ہے، یہ شروع ہو جائے گا۔ یہ تو الیکشن کے حوالے سے ہم نے آپ کو بات بتا دی، لیکن آپ کو یہ بھی بتانا ضروری ہے کہ اگر سیاسی پارٹیوں نے اس فیصلے کو نہ مانا تو اس فیصلے کو نہ ماننے کے بعد ریویو پٹیشن داخل کی جا سکتی ہے، عدالت سے کہا جا سکتا ہے کہ آپ ایک بڑا بینچ بنائیے اور اس بڑے بینچ کے سماعت جو ہے وہ دوبارہ کروائیے۔ وہ بھی ایک لمبا کام ثابت ہو سکتا ہے، لیکن اس فیصلے کے اوپر عمل درآمد ہوگا جو سپریم کورٹ ابھی آج دے گا۔ ریویو کے علاوہ پھر سیاسی پارٹیوں کے پاس اور کون سا راستہ رہ جاتا ہے؟ وہ ایجیٹیشن کا رہ جاتا ہے، سڑک کی سیاست کا رہ جاتا ہے، سڑک کو گرم کرنے کا راستہ رہ جاتا ہے، ایک دوسرے کو باتیں سنانے کا راستہ رہ جاتا ہے، دھرنوں کا راستہ رہ جاتا ہے، اور اس راستے سے ہم پہلے گزر کے آئے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے دور کے اندر، اور کسی کو کچھ نہیں ملا ہے۔ فی الحال اتنا ہی، جب سپریم کورٹ فیصلہ دے گا آپ کو پھر اپڈیٹ کریں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔